अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सभी सुनने वालों का। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, आज का जो टॉपिक है वो है बरज़ख ड्रामे से रिलेटेड। इस ड्रामे का नाम तो आपने इंटरनेट पे, सोशल मीडिया पे काफ़ी दफ़ा सुना होगा। इसकी हकीकत क्या है आज आपको वो बताने वाली हूँ। नाजरीन, हम जिन्स परस्ती ज़ना से भी बदतर है और तारीख़ के अंदर पहली बार इसकी शुरुआत हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने की थी। अल्लाह ताला ने इस बदतरीन जुर्म पर जो इस कौम को सज़ा दी वो ये थी कि पूरी की पूरी बस्ती को ऊपर उठाकर ज़मीन पर पटक दिया और इसके बाद इन पर पत्थरों की बारिश बरसाई गई, क्योंकि ये अमल अल्लाह का इस कदर नापसंदीदा अमल है और ये शदीद अजाब आने वाली नस्लों के लिए इबरत था, क्योंकि इनको ये बताना था कि शैतान ख़ुद को और अपनी जन्नात की कौम को इंसानों से बेहतर समझता है। समझाना इनको ये था कि ये आइंदा कभी ऐसी कोशिश ना करें और तुम्हारी फैमिली सिस्टम को तोड़ने की कोशिश करेंगे, तुम्हें हम जिन्स परस्ती जैसी लानत में मुब्तला कर देंगे, जो कि ख़ुद तुम्हारे इंसान होने और अल्लाह की भी तौहीन है कि जिसने तुम्हें इस जिस्म को कुदरती तौर पर ऐसा तो नहीं बनाया। कुरान करीम ने इस किस्से को बयान करते हुए रहती दुनिया तक एक ऐसी मिसाल कायम की है और बता दिया है कि ऐसे लोगों की असल सज़ा तो यही है कि उन्हें आसमान तक उठाकर ज़मीन पर पटक दिया जाए या दोनों को कत्ल कर दिया जाए। दुनिया के किसी भी इस्लामी मुल्क के अंदर अभी तक ये सज़ा राइज नहीं है। अगर ऐसा होता तो आज जो कुछ हमें देखने को मिल रहा है वो कभी ना मिलता। हालांकि इस मुल्क को बनाया ही इस नारे से गया था कि ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी एक अलग इस्लामी रियासत जहाँ 99% मुसलमान मौजूद हों। वहाँ एक के बाद एक सोशल मीडिया ऐप्स पर, ड्रामों और फिल्मों में एक के बाद एक हम जिन्स परस्ती की प्रमोशन होती हुई नज़र आ रही है। एक सोची समझी साजिश और एजेंडा के तहत नई नौजवान नस्ल की इस गलीज़ गुनाह की जहन साजी की जा रही है। और पाकिस्तान में जॉयलैंड के बाद एक मूवी है, इसके बाद कई LGBT फिल्म्स को मुसलसल बनाया जा रहा है। इस पर काफ़ी लोगों ने तनकीद भी की थी, यहाँ तक कि अब ड्रामों के अंदर भी उन्हें वाजिया प्रमोट किया जा रहा है, जिसे बच्चे, बड़े, नौजवान, औरतें सब घरों में बैठकर देखते हैं। फॉरेन फंडेड NGO ऐसे लोगों को मीडिया पर लाकर एक्टर्स के तौर पर प्रमोट कर रही है और हम जिन्स परस्ती को बाकी नौजवान नस्ल के लिए रोल मॉडल बनाने जाती है। यह सब करने के बावजूद भी जब पाकिस्तानी सोसाइटी ने इसे कबूल करने से इनकार किया और सोशल मीडिया पर भी बायकाट किया, तो उन्हें इस चीज़ का अच्छी तरह से अदराक हो गया कि फ़िलहाल इस काम को हम नहीं कर सकते जो हम करना चाहते हैं, यानी कि अभी हमारी दाल नहीं गल सकती, क्योंकि अभी सोसाइटी पर कई साल काम करना बाकी है, क्योंकि इस सोसाइटी में अभी भी उलमाए हक़ और सिविलाइज अफराद मौजूद हैं जो कि इस तरह के घिनौने काम की कभी भी सपोर्ट नहीं करेंगे। हाँ, लेकिन इनके बाद आने वाली अगली नस्ल हमारा टारगेट होगी। यही सोचकर एक पाकिस्तानी हम जिन्स परस्ती पर बनाया इंतहाई घटिया गलीज़ सीरीज़, जिसकी कास्टिंग, लाइटिंग, शूटिंग, डायरेक्शन सब कुछ ही पाकिस्तान में हुई है, लेकिन इसे ऑन एयर किया जा रहा है हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया के अंदर। इस ड्रामे की फंडिंग की है Z5 नामी कंपनी ने। इसके राइट्स भी इसको बेच दिए गए हैं। इस फिल्म के अंदर हम जिन्स परस्ती, फहाशी के ऐसे ऐसे मनाजर हैं कि अल्लाह की पनाह। आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि ख़ुद को मुसलमान कहलवाने वाले लोग हम जिन्स परस्ती की प्रमोशन कर रहे हैं। इस ड्रामा सीरीज़ के अंदर फवाद खान और सनम सईद जैसे बड़े एक्टर्स ने काम किया है और ऐसा लगता है कि ये सब इसे पाकिस्तान में भी दिखाने के लिए तड़प रहे हैं, लेकिन सोसाइटी के प्रेशर ने उन्हें ऐसा करने से रोक रखा है। लिहाजा जैसे ही इंडियन की तरफ से इन एक्टर्स को कोई ऑफ़र आती है, ये अपना दीन ईमान सब भूल कर इस बेहयाई की प्रमोशन पर लग जाते हैं। इनको खौफ खुदा भी नहीं होता, इन्हें अपनी आखिरत की भी परवाह नहीं होती।
اس ڈرامے کے اندر وہ تمام بڑے گناہ موجود ہیں جنہیں اسلام کے اندر سختی سے منع کیا گیا ہے۔ مثال کے طور پر بچوں کی ذہن سازی، LGBT ویوز، فحاشی، سیم سیکس اور جادو۔ آپ اندازہ کریں کہ ایک چھوٹے بچے کو چھپ کر مرد کو نہاتے ہوئے دکھایا گیا ہے اور اس کے لیے فیلنگز بھی دکھائی گئی ہیں۔ دو مردوں کو فزیکلی پیار کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے اور بار بار ڈائیلاگز میں ہم جنس پرستی کو لاجیکلی قائل کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اور تو اور ہمارے پاکستانی ایکٹر فواد خان صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ جب پہلے ڈراموں میں اس طرح کے سین آتے تھے تو لوگ انکمفرٹیبل ہوتے تھے، لیکن اب لوگ بھی اسے پہلے کی نسبت قبول کرنے لگے ہیں، یعنی یہ لوگ قبول کر رہے ہیں کہ یہ لوگ آہستہ آہستہ فحاشی اور ہم جنس پرستی کو لوگوں میں انجیکٹ کر رہے ہیں۔ یہ کہانی ایسے بزرگ پر مبنی ہے جس کی بیوی مر چکی ہے اور وہ سوچتا ہے کہ اس کی بیوی دوبارہ برزخ سے واپس آ کر اس سے شادی کرے گی، جو کہ یہ تو سیدھا سیدھا اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے۔ برزخ زندوں کو مردوں سے الگ کرتی ہے، جو دنیا سے چلا گیا وہ کبھی بھی واپس نہیں آ سکتا، یہ اللہ کا فیصلہ ہے جو کبھی نہیں بدل سکتا۔ اس برزخ ڈرامے کے ٹیکسٹ کے اے پر غور کریں تو آپ صاف صاف فری میسنز کو دیکھ سکتے ہیں، جو کہ یہ بتا رہا ہے کہ اصل میں اس فلم کی فنڈنگ سیکرٹ ایجنسی کی طرف سے ہوئی ہے، جو شیطان کا ایجنڈا لے کر پوری دنیا کے اندر پھیلانا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کا نام بھی چن کر رکھا گیا ہے برزخ۔ برزخ وہ جگہ ہے جہاں پر انسان یعنی اس کی روح مرنے کے بعد رہتی ہے قیامت آنے تک۔ یہ برزخ انسان کی قبر ہوتی ہے۔ جہنمی شخص کو ایک کھڑکی سے اپنا ہمیشہ کا مقام دکھا کر آگ کے بستر پر جلنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے قیامت تک، جبکہ نیک شخص کو جنت دکھا کر ایک باغ میں بستر کے اوپر ہمیشہ کے لیے سلا دیا جاتا ہے تاکہ وہ قیامت تک یہاں آرام کر سکے۔ ایک ہم جنس پرستی ڈرامے کا اسلامی نام رکھنا جو کہ اللہ کی حدود کو چیلنج کر کے ان کو توڑ رہا ہو۔ ان کا مقصد یہ پیغام دینا ہے کہ تم بھی برزخ کی طرح اپنا مقام خود چن سکتے ہو، یعنی تمہیں کوئی بھی دینی یا اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے جو کہ شیطان کی تعلیمات ہیں۔ اس کے علاوہ اس ڈرامے کے اندر سٹینک ورشپ کے دوران پہنے جانے والے ڈریس اور اسی طرح کے ایونٹس دیکھے جا سکتے ہیں۔ اس ڈرامے کے آخر پر ایک سانپ اور درخت کا ریفرنس بھی دیا گیا ہے، اور ہم سبھی لوگ جانتے ہیں کہ شیطان جنت کے اندر حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کو بہکانے کے لیے ایک سانپ کی شکل میں ایک درخت پر آیا تھا۔ پھل کھانے سے اللہ تعالیٰ نے سختی سے منع کیا تھا، بالکل ایسے ہی جیسے فحاشی سے اور قوم لوط کے عمل سے منع کیا تھا، لیکن یہ لوگ ایک بڑے ایجنڈے پر ایک بار پھر لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جیسے حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا کو کیا تھا۔ یہ شیطان کے پجاری یا سیکرٹ پجاری سمبولک طور پر لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں، ان کا ایک سمبل ہوتا ہے۔ آج یہ لوگ آپ کے بچوں کے دماغ کے اندر ہم جنس پرستی کا بیج ڈال رہے ہیں جو ایک دن بڑا ہو کر درخت بن جائے گا، اور اگر آج ہم نے اسے نہ روکا تو بچوں کی نظر کے اندر آہستہ آہستہ یہ سب نارملائز ہو جائے گا۔ ایک معاشرے کے اندر فحاشی اور گناہ کو عام کرنا ایک ایسا گناہ ہے جس کی قرآن کریم کے اندر سخت قسم کی وعید سنائی گئی ہے۔ ایسے لوگوں کو جہنم کا حقدار قرار دیا گیا ہے۔